अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की दिफाई खबरों में पाक फिजाइया के पायलट्स और एयरक्राफ्ट्स की तुर्की में आमद की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। तुर्की के पहले मकामी ट्रेनर प्लस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की फर्स्ट फ्लाइट, यूनान की कॉर्वेट्स की कंस्ट्रक्शन, फिलीपींस के तैयारे को हादसा, भारत के शिप बेस्ड BMD की टेस्टिंग समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा तुर्की के पहले ट्रेनिंग और लाइट अटैक एयरक्राफ्ट ने आज फर्स्ट फ्लाइट ली है। हुरजेट ने बुनियादी तौर पर इंजन से मुतालिक इब्तदाई टेस्टिंग 26 दिसंबर 2022 को कंप्लीट की थी, जबकि इसके इंजन को पहली मरतबा 30 जनवरी 2023 को स्टार्ट किया गया था। हुरजेट ट्रेनर प्लस लाइट अटैक एयरक्राफ्ट ने टैक्सी टेस्ट 18 मार्च 2023 को किए थे। हुरजेट लाइट अटैक प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट पे नेशनल सतह पर काम किए जाने का आगाज अगस्त 2017 में शुरू किया गया था। हुरजेट ने आज फर्स्ट फ्लाइट मकामी वक्त के मुताबिक 7:35 पर 14,000 फीट की बुलंदी और 250 नॉट्स की स्पीड से फ्लाई करते हुए ली। हुरजेट ट्रेनर एयरक्राफ्ट 45,000 फीट की बुलंदी पर परवाज करने और मार्क 1.4 की स्पीड से फ्लाई कर सकता है। इसको कई मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले एयर टू ग्राउंड मिनिशंस के अलावा एयर टू एयर मिसाइल से भी इक्विप किया जा सकेगा। तुर्की ने इस अंडर डेवलपमेंट ट्रेनर प्लस लाइट अटैक एयरक्राफ्ट को मलेशिया के फ्यूचर LCA यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट एक्विजिशन की गर्ज से भी पिच किया था, ताहम मलेशिया ने कोरियन साख्ता FA-50 तैयारे का इंतखाब किया है। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट्स और F-16 ब्लॉक 52 एयरक्राफ्ट, इसके अलावा मुतलका टेक्नीशियंस आज कूनिया पहुंचे हैं। पाक फिजाइया के F-16 C और D तैयारे नंबर 5 फाल्कन मल्टी रोल स्क्वाड्रन के साथ इस एक्सरसाइज में गालबन पहली मरतबा शिरकत कर रहे हैं। इन एयरक्राफ्ट के साथ पायलट्स के अलावा मुतलका क्रू मेंबर्स भी तुर्की पहुंचे हैं, जहां अगले हफ्ते शुरू होने वाली एनातोलियन ईगल मशकों में पाक फिजाइया दीगर अलाइड फोर्सेस के साथ शिरकत करेगी। वाज़ेह है कि पाक फिजाइया ने इससे पहले एनातोलियन ईगल मशकों में अपने JF-17 थंडर तैयारों के साथ भी शिरकत की थी, ताहम पाक फिजाइया के ज़ेर इस्तेमाल F-16 ब्लॉक 52 प्लस फाइटर एयरक्राफ्ट पहली मरतबा गालबन इस एक्सरसाइज में शिरकत कर रहे हैं। हालिया एनातोलियन ईगल एक्सरसाइज में मुमकिन तौर पर अज़रबैजान के अलावा UAE, जॉर्डन, कतर और सऊदी अरब की भी शिरकत के कवी इम्कानात हैं। फ्रेंड्स, अगर आप एनातोलियन ईगल एक्सरसाइजेज की अहमियत और इसमें परफॉर्म किए जाने वाले मुख्तलिफ मनूवर्स के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हमारी कम्प्रिहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, यूनान की नेवी के लिए फ्यूचर में तैयार की जाने वाली FCX-30 कॉर्वेट्स के सिलसिले में यूनान में कंस्ट्रक्शन फैसिलिटी को कंस्ट्रक्ट कर दिया गया है। इतलात के मुताबिक ग्रीक नेवी के लिए FCX-30 कॉर्वेट्स, जिनको दोहा क्लास कॉर्वेट्स भी कहा जाता है, इनकी कंस्ट्रक्शन की गर्ज से तमाम फैसिलिटीज की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर ली गई है और आने वाले अरसे में इन कॉर्वेट्स की कंस्ट्रक्शन का आगाज कर दिया जाएगा। वाज़ेह है कि ग्रीक नेवी के लिए FCX-30 कॉर्वेट्स की कंस्ट्रक्शन के हवाले से अमेरिकन ओनिक्स और इटालियन कंपनी के दरमियान अब से कुछ अर्सा पहले मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग तय पाया था। ग्रीक ऑफिशियल्स का कहना है कि शिपयार्ड में काम करने के अलावा तकरीबन 2000 अफराद के लिए इस प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका मिलेगा। मुआहदे के तहत ग्रीक नेवी के लिए टोटल 6 कॉर्वेट्स तैयार की जाएंगी, जिसमें इब्तदाई तौर पर 3+1 कॉर्वेट्स तैयार की जानी है, जिसका मतलब ये हुआ कि पहली 3 कॉर्वेट्स इटली और चौथी कॉर्वेट यूनान में इटालियन ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी से तैयार की जाएगी। फ्रेंड्स, FCX-30 या दोहा क्लास कॉर्वेट्स बुनियादी तौर पर 3,250 टन डिस्प्लेसमेंट रखती है और इस कॉर्वेट की लंबाई 107 मीटर है। यह कॉर्वेट 3,500 नॉटिकल माइल्स और 28 नॉट्स की स्पीड से अपने ऑपरेशंस कंडक्ट कर सकती है। इस पर टोटल 112 पर्सनल को अकोमोडेट किया जा सकता है, जबकि इस पर एक NH-90 क्लास के हेलीकॉप्टर को भी अकोमोडेट किया जा सकता है। इन कॉर्वेट्स को इटालियन कंपनी लियोनार्डो की तैयार करदा 76 मिलीमीटर की मेन गन के अलावा MBDA के तैयार करदा आस्था 30 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम को 16 सेल्स के वर्टिकल लॉन्च सिस्टम से लॉन्च किया जा सकता है। इस शिप पर एंटी शिप रोल में MBDA की ही तैयार करदा एग्जॉस्टेड MM40 ब्लॉक 3 मिसाइल्स को इस्तेमाल किया जाएगा। यह कॉर्वेट टोटल 8 एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स को अकोमोडेट कर सकेगी। फ्रेंड्स, वेस्टर्न मीडिया सोर्सेस का दावा है
کہ چین کی اسپائی ویسل یوان وینگ 7 گزشتہ روز انڈین اوشین میں داخل ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ ویسٹرن میڈیا سورسز کا یہ دعویٰ ہے کہ یوان وینگ 7 بنیادی طور پر انڈین اوشین میں انڈین بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کی ٹیسٹنگ سے پہلے داخل ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ یوان وینگ 220 میٹر لمبی ہے اور اس کی ڈسپلیسمنٹ 30,000 ٹنز بتائی جاتی ہے۔ خیال رہے کہ اس سے پہلے بھی اس شپ کے انڈین اوشین میں داخلے کی اطلاعات اس وقت سامنے آئی تھی جب انڈیا نے اپنے بیلسٹک میزائل کو ٹیسٹ فائر کرنا تھا۔ فرینڈز، انڈین DRDO یعنی ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن نے انڈین نیوی کے ساتھ مل کر شپ بیسڈ بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کا کامیاب ٹیسٹ کنڈکٹ کیا ہے۔ واضح ہے کہ اس ٹیسٹ کے ساتھ ہی انڈیا ان چند ممالک میں شامل ہو گیا ہے جو نیول بیسڈ بیلسٹک میزائل ڈیفنس کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے DRDO لینڈ بیسڈ بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کی کیپیبلٹی کو سکسیسفلی ڈیمونسٹریٹ کر چکی ہے۔ DRDO کے مطابق اس کے لینڈ بیسڈ بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹمز کئی طرح کے موجودہ بیلسٹک میزائل تھریٹس اور ایمرجنگ تھریٹس کو بھی انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ انڈین نیوی نے حالیہ بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کو INS انوش سے ٹیسٹ فائر کیا ہے۔ یہ شپ بنیادی طور پر 10,300 ٹن ڈسپلیسمنٹ رکھتی ہے اور اس کی انڈیورنس 45 ڈیز بتائی جاتی ہے۔ 165 کریو ممبرز کو اکاموڈیٹ کرنے کے ساتھ اس شپ کی لمبائی 118 میٹرز ہے اور یہ 18.5 ناٹس کی سپیڈ سے سمندر میں رہ کر اپنے آپریشن سر انجام دے سکتی ہے۔ واضح ہے کہ اس شپ پر اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کردہ ایلٹا M2248 ریڈار کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، رشین پریس ایجنسی کا دعویٰ ہے کہ رشین آرمڈ فورسز نے روس کے سب سے ایڈوانس T-14 ارماتا مین بیٹل ٹینک کو یوکرین میں باقاعدہ ڈپلائمنٹ کا آغاز کر دیا ہے۔ تاہم رشین پریس ایجنسی کا دعویٰ ہے کہ ابھی تک اس ٹینک کو ڈائریکٹ اٹیک مشنز میں استعمال نہیں کیا گیا۔ فرینڈز، رشیا کے T-14 ارماتا مین بیٹل ٹینک کو روس کا اب تک کا سب سے ایڈوانسڈ مین بیٹل ٹینک قرار دیا جاتا ہے۔ تاہم اس نیکسٹ جنریشن مین بیٹل ٹینک کو اس سے پہلے یوکرین میں باقاعدہ ڈپلائمنٹ کی کسی قسم کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ حالیہ دنوں میں اس بارے میں ریومر سننے کو ملی تھی کہ روس ممکنہ طور پر اس ٹینک کو یورپین ساختہ لیپرڈ 2A6 اور چیلنجر 2 مین بیٹل ٹینک کے علاوہ امریکی ساختہ M1A1 ابراہمس ٹینک کے خلاف ڈپلائی کر سکتا ہے۔ T-14 مین بیٹل ٹینک کو 2015 کی وکٹری ڈے پریڈ میں سب سے پہلے انویل کیا گیا تھا، تاہم کچھ عرصہ پہلے ہی اس ٹینک کو رشین ٹروپس کے حوالے کیا گیا ہے۔ T-14 مین بیٹل ٹینک کو 1500 ہارس پاور کے ڈیزل انجن سے پاورڈ کیا گیا ہے اور یہ ٹینک 90 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے ایڈوانس سسپینشن اور لو ویٹ ہونے کی بدولت امپریسو منوربلٹی رکھتا ہے۔ T-14 مین بیٹل ٹینک کی مین گن سے کئی طرح کے ایمونیشن کو فائر کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس پر ایک ریموٹ کنٹرول ویپن اسٹیشن بھی آفر کیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، فلیپینز ایئر فورس کے بیسک ٹرینر ایئر کرافٹ کو گزشتہ روز حادثہ پیش آیا ہے۔ فلیپینز کی ایئر فورس کے سورسز کے مطابق اس ٹرینر ایئر کرافٹ کو ٹیک آف کے بعد ہی پرابلم فیس کرنا پڑا تھا، جس کے نتیجے میں یہ کچھ دیر بعد گر کر تباہ ہو گیا۔ تاہم اس حادثے کے نتیجے میں دونوں پائلٹس معمولی انجریز کے علاوہ محفوظ رہے ہیں۔ فلیپینز کی ایئر فورس کا کہنا ہے کہ اس ٹرینر ایئر کرافٹ کے ملبے کو ریکور کیا جا رہا ہے اور اس کی اسیسمنٹ اور ایکسٹینسو انویسٹیگیشن کے بعد اس حادثے کی بنیادی وجوہات کو ڈٹرمن کیا جائے گا۔ فرینڈز، چین کی سرکاری نیوز ایجنسیز کے مطابق چین کی مصر اور ایتھوپیا میں موجود امبیسیز سوڈان میں موجود چائنیز نیشنلز کو ایویکویٹ کرنے کے لیے مسلسل کوششیں کر رہی ہیں۔ چائنیز حکام کا کہنا ہے کہ چین سوڈان میں موجود سیکیورٹی صورتحال کو مسلسل مانیٹر کر رہی ہے اور اس مقصد کے لیے ایجپٹ اور ایتھیوپیا میں موجود چائنیز ایمبیسیز مسلسل چین کے شہریوں کو سوڈان سے ایویکویٹ کرنے کی غرض سے اسسٹنس کا کام سر انجام دے رہی ہیں۔ واضح ہے کہ سوڈان میں جاری حالیہ خانہ جنگی کے نتیجے میں بہت سے ممالک نے اپنے شہریوں کو سوڈان سے ایویکویٹ کرنے کی غرض سے اپنے ٹروپس اور ملٹری ایئر کرافٹ کو ڈپلائی کیا ہے۔ چائنیز میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ چین کے تقریباً 1500 شہری اس وقت سوڈان میں موجود ہیں، جن کو آنے والے چند دنوں میں ایویکویٹ کر دیا جائے گا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔